बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल से दीन की बातें के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम मुसलमान हैं, ईमान वाले हैं, फिर भी बहुत सारे लोग ईमान वाले होकर भी नमाज नहीं पढ़ते। तो बेनमाजियों का दुनिया में और मरने के बाद क्या अंजाम होता है, आइए जानते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी से। अजीज़ान गिरामी वक़ार तक एक हदीस में मिलता है बेनमाजी को 15 तरह के अज़ाबात में मुब्तला किया जाए, 15 किस्म की। उसमें से 5 दुनिया में ही मिलते हैं, 5 उसे कब्र में मिलते हैं और 5 हशर में मिलते हैं। बड़ा अजाब तो उसमें यह है कि कब्र से उठाने के वक्त उसका चेहरा काला हो चुका होता है, जिस वक्त वो उठाया जा रहा होता है, और मौत के वक्त उसे बहुत ज्यादा खौफ दिल में डाल दिया जाता है, बहुत खौफ होता है। बेनमाजी मरना नहीं चाहता, बहुत खौफ के साथ मरता है। नमाजों को तर्क करने वाला बहुत डर के साथ वो दुनिया से जाता है। ये अजाब दुनिया मरने के वक्त उसे दिया जाता है। बल्कि बाज औकात पर ऐसा भी फरमाया गया कि जो अपने रब का सजदा नहीं करता था, उस वक्त शैतान रूह निकलने के करीब आएगा और उसे अपनी इबादत के लिए कहेगा, तो वो बंदा उसकी इबादत कर जाएगा और काफिर होकर के मर जाएगा। कभी कभार ऐसा। बाकी रही बात, अल्लाह ईमान की हिफाजत फरमाए, अल्लाह ईमान की हिफाजत फरमाए। इसलिए भी डर लगता है कि जो अपने रब की इबादत को हल्के में लेता है, तो फिर वो किसी और की भी इबादत कर सकता है। मौत के वक्त ऐसी सख्ती होती है, इतनी खतरनाक हालत होती है कि एक कतरा पानी का उसको लिए एक नदी के बराबर होता है, नज़ा के आलम में, सकरात के आलम। ऐसे वक्त ईमान की हिफाजत बहुत सख्त मामला है। लेकिन बेनमाजियों के साथ ऐसे मामला तो नमाज उसके लिए सुकून भी पैदा करती है। यहाँ तक कि फरमाया गया कब्र में भी उसके लिए सुकून लाती है नमाज, हश्र में भी उसकी सिफारिश करती है नमाज। यहाँ तक कि जिस दिन तुम्हारा जनाजा उठे, हमारा जनाजा उठे, ये वो टुकड़ा जो मस्जिद में सजदा करते हो, ये तुम्हारे गम में रोता है। बिल्कुल सही फरमाया आपने, गम में रोता है। और यहाँ तक कि मस्जिद का वो मुसल्ला जहां पर तुम सजदे करते थे, अल्लाह की बारगाह में सिफारिश करता है, मौला आज वो बंदा गया है जिसकी पेशानी से मुझे ठंडक थी, तेरी इबादत करता, तेरे सजदे करता, मुझे जमीन को ठंडक थी, मौला मेरी सिफारिश पर उसको तू बख्शिश फरमा दे। जमीन सिफारिश करती है। बल्कि वो कब्र में जाता है नमाजी, तो कैसे कहा गया, कब्र दबाती सबको है। नमाजी जब कब्र में आता है तो फरमाया गया उसे कब्र ऐसे दबोच लेती है जैसे बिछड़े हुए बच्चे को मां पा लेने के बाद दबा लेती है, अपनी बाहों में जिस तरह से उसे दबोचती है, भेज लेती है। तो फरमाया गया नमाजी जब कब्र में जाता है तो कब्र उसे मोहब्बतों से घेर लेती है, मोहब्बतों से घेर लेती है। जैसे बच्चे को सुबह से अगर माँ ने नहीं देखा, शाम में आया तो सीने से चिमटा लिया। मेरे अजीजों, नमाज कायम रखो। जिस तरह तुम्हारे लिए जिंदगी में खाना पीना कपड़े पहनना जरूरी समझते हो, इससे ज्यादा जरूरी समझो मेरी नमाजें हैं। खाना खा लिया, हजम हो गया, ये सब चीजें दुनिया में चली जाएंगी। नमाज छोड़ा तो बरसों खड़ा रहना पड़ेगा, कयामत के दिन कब्र में झेलना पड़ेगा। आपको कब्र में नहीं पूछा जाएगा दोपहर का खाना क्यों नहीं खाया था, रात को खाए बगैर क्यों सो गया था, नहीं पूछा जाएगा। ये भी नहीं पूछा जाएगा कि नाश्ते में तूने ऑमलेट लिया था कि नहीं लिया था, लेकिन उसका तो एहतमाम तुम करते हो, नाश्ते की फिक्र है। सोने से पहले आप खरीद करके रख लेते हैं, कल सुबह नाश्ते में उठना है तो क्या क्या चाहिए, रोटी चाहिए, ऑमलेट चाहिए, पाव चाहिए, ब्रेड चाहिए। इंतजाम तो कल की भूख की आज कर रहे हो, जबकि वो चीज तुम्हें पूछी भी नहीं जाएगी। हलाल अगर खाया है तो उसका हिसाब क्या है। लेकिन मेरे अजीजों, नमाज अगर तर्क किया, एक एक नमाज के बारे में कितनी कितनी देर तक खड़ा किया जाए, बहुत बहुत देर तक खड़ा किया जाए। हमारे एक उस्ताद मिस्र में, एक मर्तबा का इत्तेफाक है, मैं आपको बताऊं। मामला तो एग्जाम के पहले अपनी आईडी वगैरह जमा की जानी होती, पेपर जमा करना रहता है एग्जाम से पहले, तो अपनी सारी चीजें लेकर के पहुंचना था। हम हॉस्टल से निकले, जब कॉलेज में पहुंचे जहां पर दर्स होता है, कुल्लिया उसको कहते हैं, तो बड़े हमारे जो उस्ताद थे वो बैठे हुए थे, हर एक को बहुत नजर से देखते थे, सबको पहचानते, हालांकि सैकड़ों की तादाद। 10 बजे का टाइम था, सारे लोग जमा थे,
تو پہنچنے میں ہمارے ایک دو ساتھی تھے، وہ 10:15 یا 10:20 پر پہنچے، آئے اور جب ہم لوگ کھڑے تھے تو ہمیں سامنے کیا اور کہا لاؤ تمہاری جو آئی ڈی ہے، پیپر ہے، سب جمع کیا سب۔ ان کا نمبر میرے ہی پیچھے تھا، ان سے کہا سائڈ میں کھڑے رہو، دوسرے اور سارے لوگوں کو سنتے رہے، سب کو لیے 11 بج گئے، 12 بج گئے، 1 بج گئے، ہم انتظار کرتے رہے۔ یہ آئے ہیں 10:30 بجے سے، 2.5 گھنٹے کی قریب ہو گئے، ان کی نہ وہ آئی ڈی لے رہے نہ پیپر لے رہے۔ ظہر کی اذان کا وقت ہوا، تب انہوں نے وہ پیپر لیے اور تنبیہ کیا، کہا کہ تم سوچ رہے ہو کہ 10-15 منٹ ہوئے یہی تمہارا گناہ ہے نا، تم تو سوچ رہے ہو کہ میں لیٹ سے آیا اس لیے مجھے اتنی دیر کھڑا کیا گیا۔ استاد نے ہمیں یہ فرمایا کہ بیٹا یہاں 15 منٹ لیٹ آئے تو 2.5 گھنٹہ کھڑا کر دیا میں نے، اور یہ تنبیہ کرنے کے لیے کہ ایک نماز اگر ترک کرو گے تو 100 سال کھڑا کر دیا جائے گا۔ تمہیں 2.5 گھنٹے میں کتنی بے چینی ہوئی، بار بار گھڑی دیکھتے تھے، بار بار بھوک کی شکایت، پیشاب کی شکایت، کیا کیا شکایتیں لے کر کے کھڑے ہوں گے نا۔ اس دن دل کو یہ بہت بات لگی، کہا کہ کچھ ایسی مثالوں سے ہمارے اساتذہ نے سمجھایا بھی تھا۔ میرے عزیزوں، حقیقت بات ہے، ریئل جب کھڑا ہونا ہے تب آپ کو احساس ہوگا کہ انتظار کسے کہتے ہیں۔ اگر آپ کو رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہو جائے کہ تیرا حساب ابھی ہوگا ہی نہیں، شروع ہی نہیں ہوگا، ابھی اور کھڑے رہو، اس لیے کہ تمہاری نمازیں بہت ساری باقی ہیں۔ تم یہ سوچتے تھے نا ابھی تو ٹائم بہت ہے زندگی میں، بعد میں دیکھ لیں گے، کر لیں گے قضا، ٹھیک ہے کھڑے رہو۔ 50,000 سال کے برابر کا ایک دن ہے، 1000 سال بھی کھڑا کیا جا سکتا ہے، 10,000 سال بھی کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد کہا جائے گا اللہ تمہارا حساب دیکھتے۔ کیا اس سخت موسم میں وہاں پر سورج سوا نیزے پر ہو اور زمین پیتل کی ہو، تانبے کی ہو، کھڑے ہونے کی سکت ہے ہمارے اندر، طاقت ہے؟ وہاں بے چینی کا حال اتنا برا ہوگا کہ لوگ پسینے میں ڈوب چکے ہوں، کسی کا پسینہ کمر تک، کوئی گردن تک ڈوبا ہوا، اور گرمی کا حال یہ ہے کہ ان کا بھیجا پک کر کے کانوں سے ابل رہا ہوگا۔ لیکن موت نہیں آنی ہے، موت نہیں آئے گی، سب طرح کے عذابات جھیل لو گے۔ کچھ اہل محشر بدبو سے بھرے ہوئے ہوں گے، ننگے ہوں گے، کچھ کی زبانیں سینوں تک لٹکائی گئی ہوں گی، کسی کی شرمگاہ پر فرشتے مار رہے ہوں گے، داغ رہے ہوں گے۔ یہ سب چیزیں دیکھتے دیکھتے سینکڑوں سال کھڑے رہ سکو گے؟ اسی لیے یہ کہا گیا، گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، سدا دورہ دکھاتا نہیں۔ اور آج تمہارے پاس وقت ہے، نماز پڑھ لو اس سے پہلے کہ تمہاری نماز جنازہ پڑھی جائے۔ صلو قبل ان تصلوا علیکم، اپنی نمازیں کمپلیٹ کر لو اس سے پہلے کہ قوم تمہاری نماز پڑھ جائے۔ پھر وہی وقت آ جائے گا کہ تم پڑھتے نہیں تھے لیکن اب تمہاری نماز اب ہو جائے گی، اس کے بعد پھر نماز پڑھنے کا وقت ہی نہیں۔ بلکہ بعض روایات میں یہ ملتا ہے کہ مرنے کے بعد مردہ 1000 گڑ گڑا کر کے کہے گا کہ مولا ایک بار دوبارہ زندہ کر، میں 2 سجدے کر کے آ جاؤں، 2 رکعت پڑھ کے آ جاؤں۔ حکم ہوگا اب اس دنیا میں ہم نہ شہیدوں کو لوٹا رہے ہیں نہ نبیوں کو لوٹا رہے ہیں، تیری کیا مجال، اللہ اکبر، کسی کو بھی لوٹایا نہیں جائے گا، واپس نہیں آئے گا۔ جو ہمارے جا چکے بڑے، جو بزرگ جو اپنے خاندانوں کے ہیں، گزر چکے، آج تک کسی کو 50 سال ہوئے ہوں گے، 40 سال ہوئے ہوں گے، کتنے سال ہوئے دفنا کر کے، کبھی وہ آئے ہمارے پاس پلٹ کر؟ یا چلو آج دفنایا تھا، کل قبر کھول کر کے کوئی آ گیا ہو، سنا کبھی؟ مردہ واپس لوٹ کر کے آیا ہے اور اپنی نماز روزے کرنے لگ گیا ہے؟ نہیں ہوگا۔ یہی ہمارے ساتھ بھی ہوگا، ایک دن تم اندر بند ہو گئے تو پھر نہیں آ سکو، کبھی نہیں، نہ یہ مسجد دیکھ پاؤ گے، نہ یہ مصلی دیکھ پاؤ گے، نہ یہ اوقات تمہیں ملیں گے۔ آج ہی ہے تمہارے پاس وقت، اس لیے اپنی نمازیں کمپلیٹ کرو۔ یہ جو کچھ بھی تھی آیات بینات، مجھے آپ سب کو انذار، خوف دلانا مقصود تھا کہ اپنی آخرت کا خوف رکھو۔ اللہ رب العزت کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جس کی نمازیں باقی ہیں مولا ان کو اپنی نمازیں مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔